अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में 75% पार्टनरशिप्स पहले 3 सालों में नाकाम हो जाती हैं, चाहे वो ख़ानदानी दुकान हो, एक टेक स्टार्टअप या बड़ी कॉरपोरेशन। पार्टनरशिप्स मुनफरिद चैलेंजेस का सामना करती हैं। इस वीडियो में हम इन चैलेंजेस का जायज़ा लेंगे और अमली तजावीज़ फराहम करेंगे ताकि आप मजबूत पार्टनरशिप्स बना सकें। दोस्तों, पार्टनरशिप्स किसी भी कारोबार की रीढ़ की हड्डी हैं। ये वसाइल, महारतों और नेटवर्क्स को यकजा करती हैं और ऐसे अहदाफ हासिल करने का मौका फराहम करती हैं जो अकेले मुमकिन नहीं। पाकिस्तान में ये मॉडल ख़ास तौर पर कशिश रखता है क्योंकि हमारी सकाफत इज्तमाही कामों पर जोर देती है, लेकिन इसके बावजूद पार्टनरशिप्स अक्सर नाकाम क्यों हो जाती हैं? इसकी एक बड़ी वजह पाकिस्तान में ज़्यादा पार्टनरशिप ज़ुबानी मुआहदों पर शुरू होती है। इसे एतमाद की अलामत समझा जाता है, लेकिन जैसा कि कहा जाता है, वाज़े मुआहदे लंबी दोस्ती का सबब बनते हैं। जब कोई कानूनी फ्रेमवर्क नहीं होता तो मुनाफे की तकसीम या जिम्मेदारियों पर छोटे छोटे झगड़े बड़े तनाज़ात का सबब बन जाते हैं। पाकिस्तान में पार्टनरशिप्स अक्सर ख़ानदानी ताल्लुकात या दोस्ती पर मबनी होती हैं। ये रुझान नेमत भी हो सकता है और मुसीबत भी। जहाँ इब्तदाई तौर पर एतमाद ज़्यादा होता है, वहीं जज्बाती अवामिल मंतकी फ़ैसला साजी को मुतासिर कर सकते हैं। फैसलाबाद में 2 दोस्तों ने एक बुटीक शुरू किया। एक ने आला मेयार के ग्राहकों को हदफ बनाया, जबकि दूसरे ने सस्ती कीमतों पर जोर दिया। किसी के भी समझौता ना करने की वजह से कारोबार ही ख़त्म हो गया। इसी तरह मुल्तान में ख़ानदानी ग्रॉसरी का कारोबार उस वक्त नाकाम हुआ जब ख़ानदानी अखराजात कारोबार से बराह रास्त लिए जाने लगे, जिससे सप्लायर्स के बिल अदा ना हो सके और इवेंचुअली ये कारोबार भी बंद हो गया और पार्टनरशिप्स डिसॉल्व हो गई। पाकिस्तान में अक्सर ये माना जाता है कि किसी तीसरे फरीक जैसे आर्बिट्रेटर या लॉयर को शामिल करना बेएतमादी की अलामत है, जबकि ये सोच बिल्कुल दुरुस्त नहीं। इसी सोच को बदलने की ज़रूरत है। एक और आम वजह पावर स्ट्रगल्स हैं। पाकिस्तान के कारोबार में जहाँ सीनियरिटी और हायरार्की अहमियत रखते हैं, इख्तियारात के बारे में इख्तलाफात आम हैं जो डिलेज और इनएफिशिएंसी का बायस बनते हैं। मिसाल के तौर पर सियालकोट की एक टेक्सटाइल कंपनी में पार्टनर्स मशीनरी में सरमायाकारी या बैनुल अक़वामी मार्केट में अपनी एक्सपेंशन पर इख्तलाफ रखते थे। इनके इख्तलाफात ने कंपनी को पसमानदा कर दिया और नतीजतन कंपनी डिसॉल्व हो गई। ये पार्टनरशिप्स ख़त्म हो गई। इसी तरह इस्लामाबाद की एक टेक कंपनी में एक बानी CEO का किरदार लेना चाहता था, जबकि दूसरा जॉइंट लीडरशिप पर जोर देता था। क़यादत की कमी ने अहम फैसलों को रोक दिया और नतीजतन ये पार्टनरशिप भी डिसॉल्व हो गई। इसी तरह फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट पाकिस्तान में पार्टनरशिप्स की नाकामी की एक अहम वजह है। गैर मेयारी खाते और गैर मजाजी अखराजात माली मामलात पर एतमाद को तेज़ी से ख़त्म कर देते हैं। रावलपिंडी में एक रेस्टोरेंट के कारोबार में एक पार्टनर मालियत का इंचार्ज था। चंद सालों बाद दूसरे पार्टनर को पता चला कि ज़ाती अखराजात लाखों रुपए के थे। नतीजा कारोबार की फ़रोख्त था। इसी तरह पेशावर की एक तामीराती फर्म खाम माल की ख़रीदारी पर अखराजात का पता ना लगा सकी, जिसके नतीजे में कर्ज बढ़ गया। अनइक्वल एफर्ट्स एक पार्टनरशिप की जड़ों को अंदर ही अंदर खोखला कर देती हैं और ये अक्सर कारोबारी ताल्लुकात का खामोश कातिल बन जाती हैं। पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां गैर रस्मी वर्क मुआहदे यानी इनफॉर्मल वर्क एग्रीमेंट्स आम हैं, वहां ये मसला ख़ास तौर पर संगीन हो जाता है। एक तरफ एक पार्टनर रात दिन मेहनत में जुटा रहता है, नए क्लाइंट्स लाने के लिए अपनी रातों को दिन बनाता रहता है, कारोबारी हिकमत अमलियों पर सोचता है और छोटे बड़े काम में अपनी तवानाइयाँ खर्च करता है। दूसरी तरफ दूसरा पार्टनर अक्सर अपने काम से अलग होकर तफरीही सरगर्मियों में गुम रहता है और कारोबार की हकीकत से गाफिल होकर अपने वक्त को ज़ाया करता है। ये फ़र्क ना सिर्फ इनफरादी काम की नौयत में नज़र आता है, बल्कि उससे पैदा होने वाली नाराज़गी और मायूसी पार्टनरशिप के रिश्ते में दरार डालने का बायस बन जाती है। जैसे ही एक पार्टनर देखता है कि दूसरा मेहनत में कमी कर रहा है और कारोबार के साथ इंसाफ नहीं कर रहा, अंदर ही अंदर एक गम और दिलशकनी की लहर उठती है जो देर पा असरात छोड़ती है। वक्त के साथ साथ ये शिकायत बढ़ती जाती हैं, जिससे ताल्लुकात में कशीदगी पैदा होती है और एक दूसरे के काम की अहमियत ख़त्म हो जाती है। नतीजतन पार्टनरशिप्स डिसॉल्व हो जाती हैं। पाकिस्तान में अक्सर पार्टनरशिप्स इसलिए भी नाकाम हो जाती हैं क्योंकि इन्वेस्टर्स हजरात रातों रात अमीर बनने के ख्वाब देखने लगते हैं
وہ یہ توقع کرتے ہیں کہ ان کا منصوبہ چند مہینوں میں ہی کامیاب ہو کر بے پناہ منافع دے گا، جو کہ حقیقت کے بالکل برعکس ہوتا ہے۔ یہ غیر حقیقی توقعات اکثر اعتماد کو نقصان پہنچاتی ہیں اور شراکت داری اختلافات اور ناکامیوں کا شکار ہو جاتی ہے۔ جو حضرات پارٹنرشپ میں سرمایہ لگاتے ہیں وہ اپنی تمام توجہ کاروبار کی ترقی پر مرکوز کرنے کے بجائے بلیم گیم شروع کر دیتے ہیں۔ نتیجتاً منصوبے کی کامیابی کے امکانات مزید کم ہو جاتے ہیں۔ پارٹنرشپس کو کامیاب بنانے کے لیے ضروری ہے کہ حقیقت پسندانہ توقعات رکھی جائیں اور استقامت کے ساتھ طویل مدتی حکمت عملی پر عمل کیا جائے۔ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کوئی بھی کاروبار راتوں رات کامیاب نہیں ہوتا، اس کے لیے محنت، وقت اور صبر درکار ہوتا ہے۔ کامیاب پارٹنرشپس وہی ہیں جہاں شراکت دار ایک دوسرے کے ساتھ اعتماد اور باہمی تعاون کو ترجیح دیتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ بھی پاکستان میں پارٹنرشپ شروع کر رہے ہیں تو ان چیزوں کا خیال ضرور رکھیے گا۔ امید ہے کہ ان چیزوں کا خیال رکھنے سے آپ کی پارٹنرشپ دیر پا چلے گی۔ پارٹنرشپ شروع کرنے سے پہلے دونوں پارٹنرز کے مقاصد اور کاروباری اہداف کو تحریری شکل میں بیان کریں۔ ایک تفصیلی پارٹنرشپ ایگریمنٹ تیار کریں جس میں ذمہ داریاں، حقوق اور فیصلوں کے طریقہ کار کو واضح کیا جائے۔ لائرز یا کاروباری مشیروں کی مدد سے پارٹنرشپ کے اہم نکات پر غور کریں تاکہ کوئی اہم چیز نظر انداز نہ ہو۔ اپنی پارٹنرشپ ایگریمنٹ میں ٹرانسپیرنسی کو ضرور مد نظر رکھیں۔ تمام مالی معاملات، فیصلوں اور کام کی پیش رفت کو اوپن رکھیں تاکہ شکایات پیدا نہ ہوں۔ جدید اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر کا استعمال کریں تاکہ دونوں پارٹنرز کو مالی معاملات پر مکمل رسائی حاصل ہو۔ ہفتہ وار یا ماہانہ میٹنگز کا اہتمام بھی کریں جہاں مسائل اور پروگریس پر کھل کر بات ہو سکے۔ اعتماد بحال کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ چھوٹے پروجیکٹس پر کام کریں۔ پارٹنرشپ کے مالی معاملات کو دیکھنے کے لیے ایک پروفیشنل اکاؤنٹنٹ یا آڈیٹر کا تقرر کریں۔ واضح کریں کہ منافع کس فارمولے کے تحت تقسیم ہوگا۔ یہ کاروبار کی شراکت یا محنت کی بنیاد پر ہو سکتا ہے۔ ہنگامی حالات کے لیے ایک الگ فنڈ قائم کریں تاکہ کسی بحران کے وقت مسائل کم ہوں۔ ہر مالی سال کے لیے ایک واضح بجٹ تیار کریں اور اخراجات کو کنٹرول کریں۔ فیصلہ سازی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے پارٹنرشپ کے آغاز میں ہی یہ طے کریں کہ فیصلے متفقہ طور پر کیے جائیں گے یا اکثریت کی بنیاد پر۔ ہر پارٹنر کو مخصوص فیصلوں کے اختیارات دیں تاکہ وہ اپنے شعبے میں آزادانہ فیصلے کر سکے۔ اگر تنازع حل نہ ہو تو کسی نیوٹرل بزنس کنسلٹنٹ یا میڈییٹر کی مدد حاصل کریں۔ فیصلے صرف پارٹنرز تک محدود رکھنے کے بجائے ماہر ٹیم کے مشورے بھی شامل کریں۔ ان ایکول ایفرٹس کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے کام کو واضح طور پر تقسیم کریں اور اس کی دستاویز ڈاکیومنٹیشن کریں تاکہ ہر پارٹنر کو معلوم ہو کہ اس کی ذمہ داری کیا ہے۔ ماہانہ کارکردگی کے جائزے کے لیے پرفارمنس ریویوز کا نظام اپنائیں تاکہ محنت کی بنیاد پر انعامات دیے جا سکیں۔ کسی پارٹنر کی کمزور کارکردگی کی صورت میں ان کی حوصلہ افزائی کریں اور ان کو بہتر کرنے کے لیے ٹریننگ فراہم کریں۔ اگر ایک پارٹنر کسی وجہ سے وقتی طور پر زیادہ محنت نہیں کر سکتا تو دوسرے پارٹنر کو مدد فراہم کرنے کی تیاری رکھنی چاہیے۔ پرسنل ڈفرینسز کو یعنی ذاتی اختلافات کو کاروبار سے الگ رکھنے کے لیے پروفیشنل رویہ اپنائیں۔ ایک دوسرے سے کھل کر بات کریں اور غلط فہمیوں کو دور کریں۔ تنازع کے وقت کسی تجربہ کار مشیر یا میڈییٹر کو شامل کریں تاکہ مسائل حل کیے جا سکیں۔ پارٹنرشپ کو مضبوط بنانے کے لیے ایک ساتھ آؤٹ ڈور سرگرمیاں یا ٹیم بلڈنگ ایکٹیویٹیز کریں۔ مزید اپنی پارٹنرشپ کو مضبوط رکھنے کے لیے لانگ ٹرم پلاننگ کریں۔ پارٹنرشپ کی ابتدائی دنوں میں ہی طویل مدتی منصوبہ بندی کریں۔ بدلتی ہوئی مارکیٹ کے مطابق اپنے منصوبوں کو بھی اپڈیٹ کرتے رہیں۔ بزنس پلاننگ اور اسٹریٹجک ڈیولپمنٹ کے لیے ماہرین سے مشورہ لیں۔ خطرات کو کم کرنے کے لیے مختلف پروڈکٹس یا سروسز میں سرمایہ کاری کریں۔ کمپنی میں ایک سخت اخلاقی ضابطہ یعنی کوڈ آف ایتھکس کو لاگو کریں۔ تمام مالی معاملات کو سخت مانیٹر کریں تاکہ بدعنوانی کے معاملات کم ہوں۔ ایماندار رویے کی حوصلہ افزائی کریں اور کسی بھی غیر قانونی سرگرمی پر سخت ایکشن لیں۔ تمام پارٹنرز کو چیک اینڈ بیلنس سسٹم میں شامل کریں تاکہ بدعنوانی کا سوال ہی پیدا نہ ہو۔ پارٹنرشپ کو کامیاب بنانے کے لیے سب سے اہم بات یہ بھی ہے کہ دونوں پارٹنرز ایک دوسرے کو سپورٹ کریں۔
मामलात को शफाफ रखें और किसी भी मसले को वक्त पर हल करें। पार्टनरशिप कामयाब तभी होती है जब दोनों पार्टनर्स मिलकर कारोबार के मकासद को आगे बढ़ाएं और एक दूसरे के लिए ब्रिज का किरदार अदा करें, ना कि रुकावट का। दोस्तों, पार्टनरशिप्स को कामयाब बनाना कोई आसान काम नहीं, लेकिन अगर आप इन नुकात को समझें और इन पर अमल करें तो आप एक मजबूत और मुनाफे बख्श पार्टनरशिप कायम कर सकते हैं। याद रखें, कामयाबी का रास्ता एतमाद, मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी से होकर ही गुजरता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना मत भूलें। अपने ख्यालात कमेंट्स में हमारे साथ शेयर करें, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बहुत ही अहम है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल सकें। ये वीडियो अपने दोस्तों और साथियों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, ख़ास तौर पर उन लोगों के साथ जो पार्टनरशिप के ज़रिए अपना कारोबार शुरू करने का इरादा रखते हैं। हमें उम्मीद है कि आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा होगा। आपका वक्त देने का शुक्रिया। अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।